सेहत और तंदुरुस्ती से भरपूर हमारा योगा सेगमेंट आपने देखा। उम्मीद करती हूँ आपको बेहद पसंद आया होगा। सभी नाज़रीन को योगा के मुतालिक मिसकंसेप्शंस होती है कि मोटे लोग या जिनका वज़न ज़्यादा है सिर्फ वही लोग योगा करें। ऐसा नहीं है। आप अपनी बॉडी में जो है वो इलास्टिसिटी लाने के लिए, अपने मसल्स को मजबूत बनाने के लिए, अपना टमी फ्लैट करने के लिए जो है और बहुत सारी चीज़ों के लिए जो है वो योगा किया जा सकता है। अगर आप स्लिम हैं, स्मार्ट हैं, तब भी आपको योगा की ज़रूरत है, जिससे आपके खून की जो रवानगी है, आपका ब्लड सर्कुलेशन है, वो बहुत अच्छा हो जाता है। तो मज़ीद बातों के लिए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट टॉप स्टोरीज़ इन कनाडा की तरफ। वेललैंड केनाल पोर्ट रॉबिन्सन के नजदीक 2 कार्गो बहरी जहाज़ों में टक्कर से जहाज़ों को शदीद नुकसान पहुंचा है। पोर्ट इंतजामिया का कहना है कि एलएनएस नामी कार्गो जहाज मिनीसोटा जा रहा था, जबकि दूसरा जहाज फ्लोरेंस एस्प्रिट क्यूबिक जा रहा था। इंतजामिया इस हादसे की तहकीकात कर रही है। हुकाम का कहना है कि इस हादसे में कोई जख्मी नहीं हुआ और न ही उसके माहौलियात पर कोई असरात आएंगे। उन्होंने कहा कि जहाज हर शिपिंग सीजन में नहर के इस हिस्से में सैकड़ों बार गुजरते हैं, खास तौर पर इस जगह पर जहां 2 जहाज आपस में टकराए थे। सोशल मीडिया पर शेयर की गई वीडियो में दिखाया गया है कि फ्लोरेंस एस्प्रिट और एलएनएस एक दूसरे से टकरा रहे हैं, जिससे नुकसान हुआ है। ये नहर जनूबी ओंटारियो में वाक़ है और लेक ओंटारियो को लेक एरी से जोड़ती है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने वेज सब्सिडी प्रोग्राम में दिसंबर तक तौसीह का ऐलान कर दिया। वज़ीर आज़म का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि रवा हफ्ते हम वेज सब्सिडी प्रोग्राम में दिसंबर तक तौसीह का बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे, ताकि मईशत के मुकम्मल बहाल होने तक कारोबारों को गैर यकीनी की सूरत हाल से निकालने के लिए मदद फराहम की जा सके। This week we'll be announcing an extension to the wage subsidy program until December to give greater certainty and support to businesses as we restart the economy. ट्रूडो का कहना था कि महीनों से जारी मौशी कारोबार की बंदिश के बायस मुतासरा कैनेडियन शहरियों को मुलाजमत पर बरकरार रखने के लिए वेज सब्सिडी प्रोग्राम हुकूमत का अहम मंसूबा है। वज़ीर आज़म की जानिब से इस प्रोग्राम की तौसीह में अहलियत के मयार और कवायद में तब्दीली से मुतालिक मज़ीद तफसीलात नहीं बताई गईं। इस प्रोग्राम के तहत 6 जुलाई तक हुकूमत कैनेडा की 25,23,070 कंपनीज को $18.01 बिलियन अदा कर चुकी है। वाज़ेह रहे कि इस प्रोग्राम के तहत कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले हुकूमती इमदाद के अहल मुलाजमीन की तनख्वाह का 75% हुकूमत अदा करती है, जबकि बाकी रकम मुतल्लिका आजर को अदा करनी पड़ती है। कनाडा और अमेरिका की मुश्तरका सरहद की बंदिश में मजीद 1 माह की तौसीह कर दी गई है। दोनों ममालिक के माबैन मुश्तरका सरहद की बंदिश का मुआहिदा 21 जुलाई को खत्म हो रहा है। इस मुआहिदे का हर महीने जायजा लिया जाता है, जिसके बाद उससे मुतालिक मजीद कोई फैसला किया जाता है। दोनों ममालिक की जानिब से मुआहिदे की तौसीक पर दस्तखत कर दिए गए हैं। मुकामी मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि आला सरकारी हुकाम ने तस्दीक की है कि कनाडा और अमेरिका के माबैन सरहद की बंदिश को 21 अगस्त तक बंद रखने का फैसला तय पा गया है। चंद रोज कबल मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि अमेरिका में कोरोना वायरस की सूरत हाल पेचीदा होती जा रही है। हम हर महीने की सरहद की बंदिश में तौसीह से मुतालिक मुशावरत करके फैसले करते आए हैं और इस महीने भी इस हवाले से अमेरिका के साथ मुज़ाकरात जारी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मुआहिदे की हतमी तौसीक वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पीर के रोज होने वाले टेलीफोनिक राब्ते के बाद दी। दोनों रहनुमाओं ने टेलीफोन कॉल पर मुश्तरका सरहद की बंदिश समेत मुतादिद उमूर पर तबादला किया। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 1,08,829 हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद 8,810 तक जा पहुंची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है, तहां वहां अब कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने लगी है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 56,859 हो गई, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद 5,636 तक पहुंच चुकी है। ओंटारियो में कोरोना वायरस से 36,052 अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद 2,732 है। अल्बर्टा में 8,994 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 163 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में 3,149 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 189 है।
وی چیریٹی نے گورننس اور ساختی تبدیلیاں کرنے اور اپنی بنیادوں کی طرف لوٹنے کے منصوبے کا اعلان کیا ہے، چونکہ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کو وی چیریٹی سے متعلق ایتھکس انویسٹیگیشن کا سامنا ہے۔ ایسے موقع پر ادارے کی جانب سے اہم بنیادی تبدیلیوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس منصوبے کے حصے کے طور پر چیریٹی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ادارے کا ایک باضابطہ تنظیمی جائزہ لیا جائے گا اور وی ڈے کے تمام ایونٹس منسوخ کیے جا رہے ہیں۔ کورونا وائرس کے پیش نظر وی ڈے کی ایکٹیویٹیز منسوخ کی گئی ہیں۔ چیریٹی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہمیں فخر ہے کہ 137 وی ڈیز میں سے 1.5 ملین طالب علموں کو خوش آمدید کہا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق چیریٹی کی تقریبات کی وجہ سے کینیڈین وزیر اعظم مشکل میں آ گئے ہیں۔ ٹروڈو کو اس وقت ایتھکس کمشنر ماریو ڈیون کی جانب سے تحقیقات کا سامنا ہے، جس میں ان کی حکومت نے وی چیریٹی کو $900 ملین کا وفاقی پروگرام سونپنے کا اعلان کیا تھا۔ تاہم اپوزیشن کی جانب سے تنقید پر چیریٹی اس معاہدے سے دستبردار ہو گئی تھی۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کینیڈا کے مختلف شہروں کے بدلتے ہوئے موسم کی۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں اس ہفتے کہاں ہوگی بارش، کہاں ہوگا بادلوں کا راج اور کہاں چمکے گا سورج۔ آئیے ناظرین جانتے ہیں بدلتے موسم کی بدلتی صورتحال۔ سب سے پہلے چلتے ہیں کینیڈا کے شہر مونٹریال، جہاں پچھلے ہفتے کی شدید گرمی کا زور آئندہ ہفتے ہونے والی بارشوں کے سبب ٹوٹ جائے گا۔ اس ہفتے مونٹریال شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 19 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ انٹیریو کے دارالحکومت ٹورانٹو میں موسم کی کیا تبدیلیاں ہوں گی، یہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رواں ہفتے موسم بدلے گا رنگ اور چھم چھم برسے گی بارش، تو کبھی سورج کھیلے گا بادلوں کے ساتھ آنکھ مچولی، جس کی وجہ سے ٹورانٹو شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 19 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رواں ہفتے وینکوور میں سورج اور بادلوں کا رہے گا امتزاج، کبھی چھائے رہیں گے بادل تو کبھی چمکے گا سورج۔ رواں ہفتے وینکوور شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم 14 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ اب ذرا کینیڈا کے دارالحکومت اوٹاوا کے موسم کی صورتحال کی طرف بڑھتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اوٹاوا میں گرمی کا زور ٹوٹ جائے گا۔ منگل اور بدھ کے روز اوٹاوا میں بارش کے امکان ہے، جس کے باعث اوٹاوا کا موسم خوشگوار رہے گا، جبکہ بدھ کو سورج اور بادل کا امتزاج رہے گا، جس کے باعث اوٹاوا کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم 14 ڈگری سینٹی گریڈ ہوگا۔ چلتے ہیں البرٹا کے دارالحکومت ایڈمنٹن کے موسم کی طرف، جہاں سورج کبھی چھپے گا بادلوں میں تو کبھی خوب برسے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بادلوں اور سورج کے اس امتزاج کے باعث ایڈمنٹن کے شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 25 اور کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ جانے کا امکان ہے۔ آخر میں بات کرتے ہیں کیلگری کی، جہاں رواں ہفتے کا موسم بدلے گا اپنے رنگ۔ کیلگری میں پیر کو سورج غالب ہوگا، مگر بدھ کو ہلکی بارش سے کیلگری کا موسم خوشگوار ہو جائے گا، جس کے باعث کیلگری کا کم سے کم درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 21 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ جی تو ناظرین، ہمارا ٹاپ سٹوریز ان کینیڈا سیگمنٹ آپ نے دیکھا اور جانا کہ گزشتہ ہفتے کینیڈا بھر میں کیا ہوا، کورونا وائرس کی صورتحال کیا ہے کینیڈا میں، حکومت کے کیا پلانز ہیں، SOPs کے ساتھ جو ہے حکومت نے پبلک مقامات کھولنے کا حکم دیا ہے، یہ سب کچھ آپ نے جانا۔ یعنی پورے ہفتے کی انفارمیشن آپ نے ایک سیگمنٹ میں جو ہے وہ اس کی انفارمیشن حاصل کر لی۔ جب کینیڈا بھر کی سٹوریز آپ نے جان لی، اب کیوں نہ پاکستان میں ہونے والے گزشتہ ہفتے کی خبروں پر بھی ایک نظر ڈالی جائے۔ تو دیکھتے ہیں ہمارا اگلا سیگمنٹ، پاکستان دس ویک۔ السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم ہر ہفتے آپ کے لیے لے کر آتے ہیں پاکستان دس ویک میں پاکستان بھر سے ٹاپ سٹوریز۔ رواں پاکستان دس ویک میں بھی ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں پاکستان بھر سے اہم اور کچھ منفرد خبریں۔ سب سے پہلے بات کریں گے کرونا وبا کی صورتحال کی۔ یہ دیکھا گیا ہے کہ لاک ڈاؤن کے بعد اموات میں بتدریج کمی آنے لگی، مزید 40 افراد جاں بحق، جبکہ مریضوں کی تعداد 2,57,914 ہو گئی۔
مثبत असरात देखते हुए सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन में 1 माह की तोसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नए नोटिफिकेशन के मुताबिक लॉकडाउन कब तक रहेगा और नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर क्या तफसीलात बता रहे हैं, आइए आपको दिखाते हैं इस हवाले से ये रिपोर्ट। नए नोटिफिकेशन के मुताबिक सूबे में 15 अगस्त तक लॉकडाउन जारी रहेगा। इस दौरान तालीमी इदारे, शादी हॉल्स, बिजनेस सेंटर और एक्सपोज हॉल बंद रहेंगे। रेस्टोरेंट्स में रात 11 बजे तक टेक अवे और होम डिलीवरी की इजाज़त होगी। हफ्ता और इतवार को ग्रोसरी और फार्मेसी के अलावा कारोबार मुकम्मल बंद रहेगा। ख्याल रहे कि लॉकडाउन के मुस्बत असरात के बाद अमवात में बतदरीज कमी आने लगी। मजीद 40 अफराद जाँ बहक, जबकि मरीजों की तादाद 2,57,914 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,145 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 88,539, सिंध में 1,08,913, खैबर पख्तूनख्वा में 31,217, बलूचिस्तान में 11,322, गिलगित बल्तिस्तान में 1,750, इस्लामाबाद में 14,402, जबकि आज़ाद कश्मीर में 1,771 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 16,52,183 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 24,262 नए टेस्ट किए गए। अब तक 1,78,737 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 1,942 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 40 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 5,426 हो गई। पंजाब में 2,051, सिंध में 1,888, खैबर पख्तूनख्वा में 1,120, इस्लामाबाद में 156, बलूचिस्तान में 127, गिलगित बल्तिस्तान में 38 और आज़ाद कश्मीर में 46 मरीज जान से हाथ धो बैठे। कोरोना के बाद बात करते हैं द्यामर भाषा डैम की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने गिलगित बल्तिस्तान का दौरा किया, जहां उन्होंने द्यामर भाषा डैम के काम का जायजा लिया। वज़ीर आज़म को द्यामर भाषा डैम पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद और फैसल वावडा भी मौजूद थे। बाद अज़ा वज़ीर आज़म ने चलास में अवामी इज्तिमा से खिताब किया। आइए आपको सुनवाते हैं वज़ीर आज़म का खिताब। वज़ीर आज़म ने कहा है कि 90 की दहाई में गलत फैसलों से बहुत नुकसान हुआ। करंट अकाउंट खसारा बढ़ा, डॉलर की कीमत ऊपर गई, मईशत कमजोर हुई। माजी में वोट को मद्देनजर रखकर मंसूबे बनाए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने चल्लास में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा, माजी में दरामदी तेल पर बिजली बनाने के फैसलों से नुकसान हुआ। महंगी बिजली की वजह से सनतों पर असर पड़ा। जब रकूम बाहर जाती हैं तो करंट अकाउंट खसारा बढ़ता है। 20 अरब डॉलर का खसारा हमें विरसे में मिला। हमारी करेंसी पर दबाव आया। हमारी जब गवर्नमेंट आई तो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा 20 अरब डॉलर का खसारा था, जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा था। तो उसका मतलब कि रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ना था, क्योंकि डॉलर जब कम होते हैं तो इसका मतलब डॉलर की कीमत ऊपर चली जाती है, रुपया नीचे आ जाता है। इमरान खान का कहना था, अब मुल्क का तीसरा बड़ा डैम बनने जा रहा है। द्यामर भाषा डैम से तरक्की की नई मनाजिल तय होंगी। डैम के लिए इससे बेहतर जगह हो ही नहीं सकती। इसके बाद हम दरियाओं पर डैम्स बनाने जा रहे हैं। बिजली और फर्नेस ऑयल से बिजली पैदा करें तो ग्लोबल वार्मिंग में इजाफा होता है। द्यामर भाषा डैम इंशाअल्लाह ये हमारे मुल्क की सबसे बड़ी डैम होगी। आप ये समझ लें कि ये हमारी तीसरी बड़ी डैम होगी। क्यों जनरल मज़म, ये तीसरी बड़ी डैम है हमारी। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि कोरोना के बाद शटडाउन से बेरोजगारी फैली। वज़ीर आला सयाहत खोलें, NCOC के जरिए इजाज़त दे देंगे। हमने मुल्क भर में 10 लाख दरख्त लगाने हैं। कबल अज़ीम वज़ीर आज़म इमरान खान ने द्यामर भाषा डैम की साइट का दौरा किया और काम का जायजा लिया। वज़ीर आज़म को भाषा डैम से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद भी दौरे के मौके पर मौजूद थे। वफाकी बुज़रा फैसल वावडा, अली अमीन गंडापुर, सेनेटर फैसल जावेद, मोमन खुसूसी
शहबाज गिल भी वजीर आजम के हमरा थे। शुरका को भाषा डैम मंसूबे और पानी की अफादियत के बारे में बनाई गई खुसूसी डॉक्यूमेंट्री भी दिखाई गई। ब्रीफिंग में बताया गया कि मेगा मंसूबे से 4,500 मेगावाट बिजली पैदा होगी, जबकि 81 लाख एकड़ फीट पानी जखीरा किया जा सकेगा। तर्जुमान के मुताबिक दियामिर भाषा डैम प्रोजेक्ट अपनी तामीर के मरहले में है। गुज़िश्ता एक साल के दौरान 2 बड़े डैम्स महमंद और दियामिर भाषा पर काम शुरू हो चुका है। माहिरीन के मुताबिक दियामिर भाषा डैम पाकिस्तानी वाटर, फूड और एनर्जी सिक्योरिटी के लिए निहायत अहम मंसूबा है। दियामिर भाषा डैम प्रोजेक्ट 2028-2029 में मुकम्मल होगा। डैम में 81 लाख एकड़ फीट पानी के जखीरे से 12,30,000 एकड़ इजाफी ज़मीन सैराब हो सकेगी। दियामिर भाषा डैम की बिजली पैदा करने की सलाहियत 4,500 मेगावाट है, जबकि मंसूबा नेशनल ग्रिड को हर साल 18 अरब यूनिट पन बिजली फराहम करेगा। वज़ीर आज़म का खिताब आपने सुना। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि मुशीर माहौलियात मलिक अमीन असलम कौन सी अहम कामयाबी से वज़ीर आज़म इमरान खान को आगाह कर रहे हैं। जी नाज़रीन, आपको बताते हैं कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के पायदार तरक्की के हदफ क्लाइमेट एक्शन में कामयाब हो गया। पाकिस्तान ने क्लाइमेट एक्शन का ये टारगेट डेडलाइन से 10 साल कबल हासिल कर लिया। अक़वाम मुत्तहिदा ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट 2020 की जायज़ा रिपोर्ट जारी कर दी। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। अक़वाम मुत्तहिदा ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट 2020 की जायज़ा रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक माहौलियात से मुतालिक इक़दामात का हदफ पाकिस्तान ने डेडलाइन से 10 साल कबल हासिल किया। मुशीर माहौलियात मलिक अमीन असलम ने अहम कामयाबी से वज़ीर आज़म इमरान खान को भी आगाह कर दिया। वज़ीर आज़म ने माहौलियाती चैलेंज का टारगेट बर वक्त हासिल करने पर खुशी का इजहार किया। पाकिस्तान की कामयाबी का ऐलान अक़वाम मुत्तहिदा के आला हुकाम आज करेंगे। मलिक अमीन असलम ने बताया कि आलमी सतह पर पायदार तरक्की पर 200 ममालिक की कारकर्दगी का जायज़ा लिया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा ने रुकन ममालिक के लिए 2030 की डेडलाइन मुख्तस की थी। मज़कूरा अहदाफ माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए मुतारिफ़ कराए गए थे। उन्होंने मज़ीद बताया कि उन अहदाफ का मकसद मौशी समाजी तरक्की समेत तालीम और सेहत में बेहतरी था। पाकिस्तान में इस टारगेट को मुकम्मल करने के लिए मुल्क के जंगलात के रकबे में इजाफा किया गया। बिलियन ट्री सुनामी और 10 बिलियन ट्री सुनामी मंसूबों का इस हदफ के हुसूल में अहम किरदार है। मलिक अमीन असलम का कहना था कि क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मुतबादिल तवानाई के मंसूबे भी शुरू किए गए। इन मंसूबों से मुल्की जंगलात के रकबे में इजाफा और माहौल में बेहतरी आई। माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक गाड़ियों की पहली पॉलिसी भी मंजूर की गई है। नाज़रीन, बात करते हैं ट्विटर पर शाया होने वाली उज़ैर बलोच के साथी की वीडियो की। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी ने लियारी गैंग वॉर के सरगना उज़ैर बलोच के करीबी साथी हबीब जान बलोच की एक वीडियो ट्विटर पर शेयर की है, जिसके साथ ही उन्होंने दावा किया है कि आसिफ जरदारी और कादिर पटेल एक बार फिर बेनकाब हो गए हैं। इस 1 मिनट 57 सेकंड्स की वीडियो में हबीब जान बलोच क्या क्या इंकशाफ कर रहे हैं, आइए आपको बताते हैं। लियारी गैंग वॉर के सरगना उज़ैर बलोच ने कमरे अदालत में इंकशाफ किया कि मेरा कोई 164 का अकबाली बयान नहीं हुआ। अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान कर कहता हूँ, मैंने कोई कत्ल नहीं किया, मैं बेगुनाह हूँ। तफसीलात के मुताबिक कराची की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में लियारी गैंग वॉर के अरशद पप्पू कत्ल समेत 16 मुकदमात की समाअत हुई। उज़ैर जान बलोच, शाहजहां बलोच समेत दीगर अदालत में पेश हुए। अदालत ने उज़ैर बलोच से इस्तफसार किया, आप पर अरशद पप्पू के कत्ल का इल्ज़ाम है, क्या आपने जुर्म किया है? फर्द जुर्म आयद करें। उज़ैर बलोच ने कमरे अदालत में बयान में कहा कि मेरा कोई 164 का इकबाली बयान नहीं हुआ। अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान कर कहता हूँ कि मैंने कोई कत्ल नहीं किया, मैं बेगुनाह हूँ। मजिस्ट्रेट ने गलत बयानी की है, मेरे साथ जालसाजी हो रही है। जिस पर अदालत ने कहा, जो बयान आप यहाँ दे रहे हैं कल हाई कोर्ट में भी मुकर जाएंगे। अदालत के मुकालमे पर उज़ैर बलोच ने खामोशी इख्तियार कर ली, जिस पर अदालत ने वकील सफाई की अदम हाजिरी पर समाअत जुलाई के आखिरी हफ्ते तक मुलतवी कर दी। अब बात करते हैं कि कैसे एंटी करप्शन ने एंटी करप्शन को हलीम आदिल शेख के पीछे लगाया। जी, हम बात कर रहे हैं हलीम आदिल शेख की। उनका कहना है कि हमने ओमनी ग्रुप के खिलाफ रैली निकाली तो उन्होंने एंटी करप्शन को मेरे पीछे लगा दिया। नैब में उन लोगों की पेशी हो तो लाठी लेकर आते हैं, बाद में जॉगिंग करते नजर आते हैं। नैब के कल के नोटिस में मनी लॉन्ड्रिंग का जिक्र नहीं है।
फूलन देवी के कहने पर मुझे सुल्ताना डाकू बना दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मजीद क्या कह रहे हैं, आइए सुनते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रहनुमा हलीम आदिल शेख ने कहा है कि हमने ओमनी ग्रुप के खिलाफ रैली निकाली तो इन्होंने एंटी करप्शन को मेरे पीछे लगा दिया, एंटी करप्शन ने एंटी करप्शन को मेरे पीछे लगाया। सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी के हमरा हलीम आदिल शेख ने कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। हलीम आदिल शेख ने कहा कि नैब में उन लोगों की पेशी हो तो लाठी लेकर आते हैं, बाद में जॉगिंग करते नजर आते हैं। नैब के कल के नोटिस में मनी लॉन्ड्रिंग का जिक्र नहीं है। फूलन देवी के कहने पर मुझे सुल्ताना डाकू बना दिया गया। हमने देखा बहुत सारे लोग नैब में जब हो तो स्टिक लेके चलें, असेंबली आ जाएं तो जॉगिंग करते हुए आ जाएं। ये हमने देखा है, सारा कुछ अपनी आंखों से देखा है हमने। उन्होंने कहा कि कोई भी तहकीकाती इदारा बुलाए तो जाना चाहिए। हमें नैब की तरफ से नोटिस भी नहीं मिला। कराची के मज़ाफ़ात में हजारों एकड़ जमीन लीज पर दी जाती थी। इनके दौर में भत्ता लिया जाता था, हमने भत्ता नहीं दिया। हमने कहा कि जो सरकारी फीस है वो हमसे ले लें। हलीम आदिल शेख ने कहा कि एंटी करप्शन की FIR नहीं बनती, कोई करप्शन साबित नहीं हुई, वरना मुकदमा होता। एंटी करप्शन ने मेरे खिलाफ झूठ का परिंदा बना दिया है। हलीम आदिल शेख ने कहा कि एंटी करप्शन की शिकायत पर नैब ने कार्रवाई शुरू की। नैब ने अब तक नहीं बुलाया, जब बुलाएंगे तो मैं जरूर जाऊंगा। नैब के कल के नोटिस में मनी लॉन्ड्रिंग का कोई जिक्र नहीं है। कहा कि जी मनी लॉन्ड्रिंग, चाइना कटिंग, तो बराह करम जो कल नैब ने नोटिस निकाले हैं उसके अंदर अगर मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम, बाद में भाई देखते हैं क्या होता है। कल के नोटिस में अगर कोई मनी लॉन्ड्रिंग का लफ्ज़ लिखा हो तो ज़रा मीडिया से कहूँगा कि बराह करम खुद ही ज़रा अपने पर गौर कर लीजिएगा। मैं नहीं करता, किसने कहा। PTI रहनुमा ने कहा कि आज फिशरी की सूरत हाल निसार मोराई से ज्यादा खतरनाक है। फिशरी में गैर कानूनी तौर पर जो चेयरमैन बैठा हुआ है वहाँ 100% करप्शन हो रही है। वहाँ 1 अरब 80 करोड़ रुपए आए जो करप्शन की नजर हो गए। इस 3 साल के अंदर 60 करोड़ तकरीबन जो है वो सालाना उसकी रिकवरीज होती हैं। 1 अरब 80 करोड़ फिशरीज के अंदर आया है जो कि करप्शन की नजर हो चुका है। हलीम आदिल शेख ने यह भी कहा कि मुराद अली शाह को इदारों के सामने पेश होना चाहिए। एंटी करप्शन को उन्होंने इस्तेमाल किया है। मीडिया में मनी लॉन्ड्रिंग और चाइना कटिंग चलाया गया। ठट्ठा में माइंस में गैर कानूनी लीज दी गई हैं। इन्होंने कोड़ियों के दामों गैर कानूनी जमीनें बांटी। ये तो भागते हैं कि जी बेल्स कराते हैं, ये कराते हैं। भाई जब बुलाएगी नैब एक मैसेज करते हैं, हम जाने को तैयार हैं। मुराद अली शाह साहब जाना चाहिए इदारों के अंदर। दूसरी जानिब तो अल्हम्दुलिल्लाह हलीम आदिल शेख को आपने सुना। अब आपको आगाह करते हैं शुगर मिल्स केस के हवाले के अदालती फैसले से। सुप्रीम कोर्ट ने शुगर मिल्स मालकान को सिंध हाई कोर्ट से मिलने वाला रिलीफ ख़त्म करते हुए हुकूमत को कार्रवाई की इजाज़त दे दी। ताहम अदालती फैसले आने तक गैर ज़रूरी इक़दामात उठाने और शुगर कमीशन रिपोर्ट पर हुकूमती अहदेदारों को बयानबाजी से रोक दिया। इस हवाले से जस्टिस एजाजुल हसन ने क्या रिमार्क्स दिए, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। शुगर इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट अमल दरामद केस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कि शफाफ काम होना चाहिए ताकि मुलव्वस अफराद कैफरे किरदार तक पहुँच सकें। तकनीकी मामलात में अवाम का मुफाद पीछे नहीं रहने देंगे। शुगर मिल्स के वकील मखदूम अली खान के मुताबिक हुक्म इम्तना खारिज हुआ तो हाई कोर्ट्स में केस मुतासिर होगा। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि हुकूमत को काम से कैसे रोक सकते हैं। अटॉर्नी जनरल ने तनकीद की कि 20 शुगर मिल्स आसमान से उतरी हैं जो उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती। हुकूमत चीनी के बाद पेट्रोलियम बहरान पर भी कमीशन बना रही है। सिंध हाई कोर्ट ने जिस तरह कार्रवाई से रोका वो खिलाफ कानून है। चाहते हैं पेट्रोल कमीशन से पहले हुक्म इम्तना वाला मसला हल हो। ये पहला कमीशन है जिसमें 2 वज़ीर आला पेश हुए। वज़ीर आज़म के करीब तरीन साथी को भी कमीशन में पेश होना पड़ा। शुगर मिल्स के वकील ने कहा कि हुकूमती वज़रा बयानबाजी करके मीडिया ट्रायल करते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि बयानबाजी सियासी मामला है, ज़्यादातर मुदाखलत नहीं कर सकते। अदालत ने हुकूमत को शुगर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई की इजाज़त दे दी, जबकि इस्लामाबाद और सिंध हाई कोर्ट को 3 हफ्ते में शुगर मिल्स की दरख्वास्तों पर फैसला करने की हिदायत कर दी। मजीद खबरों को भी पाकिस्तान दिस वीक का हिस्सा बनाएंगे। यहाँ लेते हैं छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक
नाजरीन, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे शुगर मिल्स के हवाले के अदालती फैसले की। अब शामिल करते हैं अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर कत्ल केस के नोटिफिकेशन की। महकमा दाखिला सिंध ने अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर कत्ल केस के मुल्ज़िमान की नज़रबंदी में 3 माह की तौसी कर दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक मुल्ज़िमान को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट की दफ़ा 1111 के तहत नज़रबंद रखा गया है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। नोटिफिकेशन के मुताबिक मुल्जिमान को इंसदाद दहशत एक्ट की दफा 11EEE के तहत नजरबंद किया गया है। एलामी में कहा गया है कि मुल्जिमान को रिहा कर दिया गया तो फिर से दहशतगर्दी का नेटवर्क बना सकते हैं। मुल्जिमान में अहमद उमर सईद, फहद नसीम, सलमान साकिब और शेख मोहम्मद शामिल हैं। याद रहे कि सिंध हाई कोर्ट ने डैनियल पर कत्ल केस में 4 मुल्जिमों की सजाओं को कलअदम करार दिया था। सूबाई हुकूमत की जानिब से सिंध हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की गई थी, जिसमें अदालत आलिया का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई थी। दरख्वास्त में सुप्रीम कोर्ट से अपील की गई कि ट्रायल कोर्ट के मुल्जिमान की सजाएं बहाल की जाएं और डैनियल पर कत्ल केस के मरकजी मुल्जिम अहमद उमर शेख की सजाएं मौत भी बहाल की जाए। वाज़ेह रहे कि अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर को 2002 में कराची से अगवा के बाद कत्ल कर दिया गया था, जिस पर इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने अहमद उमर शेख को सजाए मौत और दीगर 3 को उम्र कैद की सजा सुनाई थी। सिंध हाई कोर्ट ने डैनियल पर कत्ल केस में उमर शेख की सजाए मौत को 7 साल कैद में तब्दील जबकि 18 बरस बाद 3 मुल्जिमान को रिहा करने का हुक्म दिया था। सिंध हाई कोर्ट के इस फैसले पर अमेरिका समेत आलमी सहाफती तंजीमों ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, जबकि हुकूमत सिंध ने रिहाई पाने वाले तीनों मुल्जिमान को नक्स अमन के कानून के तहत 3 माह के लिए हिरासत में ले लिया था। डैनियल पर कत्ल केस के बाद बात करते हैं उज़ैर बलोच के इकबाली बयान और अहम इंकशाफात की। लियारी गैंगवार के सरगना उज़ैर बलोच ने कमरा अदालत में इंकशाफ किया कि मेरा कोई 164 का इकबाली बयान नहीं हुआ। अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ, मैंने कोई कत्ल नहीं किया, मैं बेगुनाह हूँ। तफसीलात के मुताबिक कराची की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में लियारी गैंगवार के अरशद पप्पू कत्ल समेत 16 मुकदमात की समाअत हुई। उज़ैर जान बलोच, शाहजहां बलोच समेत दीगर अदालत में पेश हुए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। लियारी गैंग वॉर के सरगना उज़ैर बलोच ने कमरे अदालत में इंकशाफ किया कि मेरा कोई 164 का इकबाली बयान नहीं हुआ। अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान कर कहता हूँ, मैंने कोई कत्ल नहीं किया, मैं बेगुनाह हूँ। तफसीलात के मुताबिक कराची की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में लियारी गैंग वॉर के अरशद पप्पू कत्ल समेत 16 मुकदमात की समाअत हुई। उज़ैर जान बलोच, शाहजहां बलोच समेत दीगर अदालत में पेश हुए। अदालत ने उज़ैर बलोच से इस्तफसार किया, आप पर अरशद पप्पू के कत्ल का इल्ज़ाम है, क्या आपने जुर्म किया है? फर्द जुर्म आयद करें। उज़ैर बलोच ने कमरे अदालत में बयान में कहा कि मेरा कोई 164 का इकबाली बयान नहीं हुआ। अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान कर कहता हूँ कि मैंने कोई कत्ल नहीं किया, मैं बेगुनाह हूँ। मजिस्ट्रेट ने गलत बयानी की है, मेरे साथ जालसाजी हो रही है। जिस पर अदालत ने कहा, जो बयान आप यहाँ दे रहे हैं कल हाई कोर्ट में भी मुकर जाएंगे। अदालत के मुकालमे पर उज़ैर बलोच ने खामोशी इख्तियार कर ली, जिस पर अदालत ने वकील सफाई की अदम हाजिरी पर समाअत जुलाई के आखिरी हफ्ते तक मुलतवी कर दी। कराची में दूध फरोशों की एक बार फिर मनमानी करते हुए दूध की फ़ी लीटर कीमत में 10 रुपये का इजाफा कर दिया, जिसके बाद शहर के बेशतर इलाकों में दूध 120 रुपये लीटर फरोख्त किया जा रहा है। शहरी इंतजामिया ने दूध फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए 76 दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई की और दूध महंगा बेचने वालों पर 4,56,000 रुपये से ज़ायद के जुर्माने किए। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची में दूध फरोशों ने एक बार फिर मनमानी करते हुए दूध की फ़ी लीटर कीमत में 10 रुपये का इजाफा कर दिया, जिसके बाद शहर के बेशतर इलाकों में दूध 120 रुपये लीटर फरोख्त किया जा रहा है। शहरी इंतजामिया ने दूध फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए 76 दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई की और दूध महंगा बेचने वालों पर 4,56,000 रुपये से ज़ायद के जुर्माने किए गए। इसके अलावा डेयरी फार्म्स एसोसिएशन के सदर शाकिर उमर को भी गिरफ्तार किया गया, जिन्हें कुछ देर बाद ही रिहा कर दिया गया। कमिश्नर कराची का कहना है कि शहरी मुनाफाखोरों की निशानदही में मदद करें और कंट्रोल रूम में शिकायत करें।
کہ الیکٹرک نے کی اپنی منمانی، کراچی کے شہریوں کی زندگی کر دی اجیرن۔ شہریوں کی پریشانی کو نظر انداز کرتے ہوئے کہ الیکٹرک کی ہٹ دھرمی برقرار ہے اور شہر میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ تاحال نہ تھم سکا، وزیر اعظم عمران خان نے بھی ایکشن لے لیا۔ کراچی میں شہریوں کی جانب سے بجلی بندش کی شکایات کے لگے ہوئے ہیں انبار۔ شہر قائد کے لوڈ شیڈنگ سے مستثنی علاقوں میں لوڈ مینجمنٹ کے نام پر بجلی بند کر دی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی میں شہریوں کی جانب سے کل رات بھر بھی بجلی بندش کی شکایات ملتی رہیں۔ شہر قائد کے لوڈ شیڈنگ سے مستثنی علاقوں میں لوڈ مینجمنٹ کے نام پر بجلی بند کر دی گئی۔ ڈیفنس کلفٹن، گلشن اقبال اور گلستان جوہر میں لوڈ مینجمنٹ کے نام پر بجلی بند کی جا رہی ہے۔ ڈیفنس فیس 5، کلفٹن بلاک 2 اور 5 ووٹ بیسن، گلستان جوہر 19 بلاک 1، 2 اور گلشن اقبال کے مختلف بلاکس میں بھی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہیں کی جا رہی، مقامی فالٹس کو لوڈ شیڈنگ کہنا غلط ہے، جبکہ شہر بھر میں بجلی کی فراہمی بحال ہے۔ جبکہ کراچی میں لوڈ شیڈنگ پر گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان نے بھی ایکشن لے لیا۔ انہوں نے جمعے کو کے الیکٹرک کے حکام طلب کر لیے۔ کابینہ اجلاس میں کراچی میں بجلی بحران پر بحث کی گئی۔ 2 دن بعد وزیر اعظم کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوگا، جس میں کے الیکٹرک کے ساتھ معاملات پر انہیں بریف کیا جائے گا۔ پاکستان دس ویک میں شامل کرتے ہیں موسم کا حال۔ اس ہفتے کبھی ہوگا بادلوں کا راج تو کبھی ہوگا گرمی کا جوبن اپنے عروج پر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رواں ہفتے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جس کے باعث گرمی کا زور ٹوٹے گا اور موسم ہو جائے گا خوشگوار۔ موسم کا حال۔ اس ہفتے کبھی ہوگا بادلوں کا راج تو کبھی ہوگا گرمی کا جوبن اپنے عروج پر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رواں ہفتے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جس کے باعث گرمی کا زور ٹوٹے گا اور موسم ہو جائے گا خوشگوار۔ کاروباری دنیا سے خبر شامل کرتے ہیں۔ روپے کی قدر میں ایک بار پھر تنزلی دیکھنے کو آ رہی ہے۔ ملک بھر میں رواں ہفتے کے چوتھے کاروباری روز کے دوران ایک مرتبہ پھر امریکی ڈالر کی قدر میں 32 پیسے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ملک بھر میں رواں ماہ کے دوران امریکی ڈالر کی قدر میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس کے بعد روپے کی قدر میں تنزلی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ گزشتہ روز انٹر بینک میں امریکی ڈالر کی قدر مستحکم رہی تھی، جس کے بعد روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر کی قدر 166.67 روپے پر برقرار تھی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ رواں ہفتے کے چوتھے کاروباری روز کے دوران اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق انٹر بینک میں امریکی ڈالر کی قدر میں 32 پیسے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جس کے بعد قیمت 166.67 روپے سے بڑھ کر 166.99 روپے ہو گئی۔ رپورٹ کے مطابق اس بات کا بھی امکان ہے کہ پالیسی ساز عالمی مارکیٹ خام تیل کی قیمتوں میں کمی کے پیش نظر افراط زر کے دباؤ کو کم رکھنے کے لیے روپے کی قدر کو مزید گرنے دیں گے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ خام تیل کی گرتی ہوئی قیمتوں اور اس مد میں مؤخر ادائیگیوں کی سہولت کے علاوہ عالمی شراکت دار G20 ممالک کی جانب سے قرضوں کی مؤخر ادائیگیوں کی سہولت ملنے سے فی الوقت پاکستان کے ذخائر پر بیرونی مالیاتی ادائیگیوں کا دباؤ نظر نہیں آ رہا ہے، بلکہ مذکورہ عوامل کے سبب پاکستان کے لیے بیرونی معیشت کے حوالے سے درپیش چیلنجز میں کمی واقع ہوئی ہے۔ ناظرین، پاکستان دس ویک میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید تازہ رپورٹس کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ They can never be implemented because unrealistic ہیں۔ ویسے جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ آئیڈیل سچویشن ہے وہ پوری دنیا میں نہیں ہے، لیکن وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا ٹی وی میں آتی ہیں خبریں آتی ہیں، ابھی ریسٹورنٹس بھی کھل گئے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اب یہ کلیکٹیو ایفرٹ ہے، اس میں جب تک عوام ساتھ نہیں دیں گے حکومت کچھ نہیں کر سکتی۔ دیٹ مسٹ بی انڈرسٹوڈ۔ جب تک لوگوں کا کوآپریشن نہیں ہوگا، جب تک لوگ ایس او پیز فالو نہیں کریں گے، کوآپریٹ نہیں کریں گے،
نہ تو اس بیماری پہ قابو پایا جا سکے گا اور نہ ہی آپ اس کو کنٹرول کر سکیں گے. ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے کرنو صاحب, آگے فیوچر میں یا آنے والے مہینوں میں کورونا وائرس کی سچویشن میں پاکستان میں آپ کس طرف دیکھتے ہیں؟ کیا حالات قابو میں آنے کے امکانات ہیں یا مزید بڑھنے کے خدشات ہیں آپ کے لحاظ سے؟ دیکھیں, میں اس پہ تو کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں, نہ میں, آپ فیئر گیس ہی کر سکتے ہیں. لیکن ابھی آج ہی میں پڑھ رہا تھا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے جو باس ہیں ان کا بیان. انہوں نے کہا تھا کہ لمبا رہے گا, اور کتنا رہے گا, اس کی گریوٹی کیا ہوگی, یہ تو پرڈکٹ کرنا مشکل ہے. اس میں کمی بھی ہو سکتی ہے اور اس میں انکریز بھی ہو سکتا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ جو باہر کے ملک ہیں, فورن کنٹریز ہیں, 197 ملک جو ہیں, ان کے اندر سے بیشتر لوگوں نے مطلب اس چیز پہ کنٹرول کر لیا ہے. اور نیوزی لینڈ از ون آف دی کنٹری, آپ نے دیکھا ہوگا, وہ بالکل فری ہیں, وہاں کوئی پریکاشن اب نہیں لی جا رہی ہیں. تو ہوپ فلی اگر سارے ملک جو ہے وہ SOPs عمل کریں اور اسٹرکٹ چیکنگ رکھیں, بیماروں کا فوراً علاج کریں, ان کو وارڈس میں لے جائیں, ان کا ٹریٹمنٹ کریں, کوارنٹائن کریں, میرا خیال ہے کہ ان میں کمی ہو سکتی ہے. لیکن یہ جو ہے نا, اس کے اثرات بڑے لمبے ہیں. ابھی آپ کو بتاؤں میں, اکنامکلی ہم لوگ تو بہت ہی ویسے بھی لون پہ ہمارا گزارا ہو رہا ہے, تو بے روزگاری مزید بڑھنے کے امکانات ہیں, کم ہونے کے امکان نہیں ہیں. ابھی آپ دیکھیں نا, سارا کاروبار ایسی ہے, بالکل فیکٹریز بند ہیں, گنتی کے حساب سے لوگوں کو اجازت دی جا رہی ہے, اور کوئی موومنٹ نہیں ہے, جہازوں کی ریسٹرکٹڈ ہیں. PIA تو ویسے ہی بین ہو گیا. ویسے بھی کون سی فلائٹیں جا رہی تھیں, تو ہمیں تو خاص فرق نہیں پڑتا, لیکن سوائے اس کے کہ ہماری بدنامی ہو گئی ہے. تو بہرحال یہ لیٹ اس ہوپ فار دا بیسٹ. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں کہ وہ اس بیماری سے دشمنوں کو بھی یہ بیماری نہ لگائے, کیونکہ یہ خالی بیماری نہیں ہے, اس سے ہے کہ بے روزگاری پھیلتی ہے, اور لوگ جو ہیں گھروں میں قید ہو کے رہ گئے ہیں, ان کی لائف جو ہے ڈل ہو گئی ہے. اس کی وجہ سے بھی نا, جو سیلف امپریزنمنٹ اس کو آپ کہہ لیں, اس کی وجہ سے بھی آپ دیکھیں کہ لوگ بیمار ہوتے جا رہے ہیں. کوئی موومنٹ نہیں ہے, باہر نہیں جا سکتے, باہر نہیں نکل سکتے, کھلی ہوا میں جانا ان کے لیے مشکل ہو گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو ورلڈ بینک کی فورکاسٹ ہے کہ اس سے بھی جان چھڑانا تقریباً 1 سال, انہوں نے کہا ہے 1 سال تو ابھی ذرا یہ آپ تنگ کرے گا. اور کچھ یہ بھی خبریں ہیں کہ بھئی ابھی اس کی سیوریٹی جو ہے ابھی مزید آنے والی ہے, تو اللہ نہ کرے کہ وہ اس قسم کا کوئی بات ہو. تو وی کین اونلی ہوپ فار دی بیسٹ اینڈ پرے اللہ کہ وہ ہمیں اس سے وبا سے نجات دلائے. آمین آمین. اچھا کرنا صاحب, ویکسینز یا میڈیسن جو کورونا وائرس کے لیے خبروں میں سننے میں آ رہی ہیں, کہ کتنی سچائی اس حوالے سے؟ نہیں دیکھیں, دنیا کے اندر جیسی کوئی بیماری آتی ہے تو اس کے اوپر ریسرچ شروع ہو جاتی ہے, اور اسی طریقے سے کورونا وائرس جب آئی ہے, سب سے پہلے امریکہ میں شروع ہوئی, پھر وہاں سے چائنا نے بھی ریسرچ شروع کی ہوئی ہے, دوسرے ملک بھی جو ہیں, لیکن اس کی کوئی ویکسین ابھی مارکیٹ میں نہیں آئی ہے, اور جب آئے گی تو سب کو پتہ چل جائے گا. لیکن یہ ایک اس کے اوپر جو کافی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بے شمار سوشل میڈیا کے اوپر اتنی ہلاکتیں کیسے ہو گئی ہیں, تو اس طرح کوئی اس کی پیٹ میڈیسن, لیکن اس کی جو پریکاشنری میڈیسن ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے, وہ بڑی سستی ہیں. تو ہم لوگ ہم کہتے ہیں ہم بڑے اسپتال میں گئے ہیں, وہاں 1.5 لاکھ روپے ایک دن کا ہے, بھائی کس بات کا ہے, سمجھ آیا آپ کے بات. تو ہم سمجھتے ہیں جتنا آپ کو مہنگی دوائی ملے گی اتنا اس کا زیادہ اثر ہوگا. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. یہ ابھی آپ دیکھیں, انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی جو UAE میں پیشنٹ آئیں گے تو ان کی جو لیبارٹری رپورٹ ہے وہ صرف چغتائی لیب سے ہوگی. ٹھیک, میں مثال دے رہا ہوں, آج ہی مجھے کو بتا رہا تھا. اور یہ بزنس مال بنانے کے بھی ایک طریقے ہیں. اب
اس کے بغیر آپ جا ہی نہیں سکتے. ایئرپورٹ پہ آپ کو کلینس نہیں ملے گی. 72 آورس وہ 6,000 6,500 ٹیسٹ آپ پیسے دیں تو ایکسٹرا ایکسپینس ہو گیا نا آدمیوں کے اوپر. تو یہ ابھی اس کی کوئی پراپر میڈیسن نہیں آئی ہے, اور بیسٹ میڈیسن یہی ہے اس کی کہ اسٹے ایٹ ہوم اور اپنے آپ کو علیحدہ رکھیں. آپ جتنے پریکاشن لیں گے اتنا ہی آپ کے لیے اچھا ہے. ابھی تک اس کی ویسے ایز سچ ویکسین نہیں آئی. ٹھیک ہے. اچھا, سننے میں آ رہا ہے کہ پاکستان وینٹیلیٹرز بنا رہا ہے اور N95 ماسک جو ہے وہ بنا رہا ہے. کیا یہ سچ بات ہے یا جسٹ عوام کو یہ یقین دلانا کہ ہم نہیں کر رہے ہیں اس لیے ہے؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے. حالانکہ آپ دیکھیں کہ پاکستان بنے ہوئے کتنے سال ہو گئے ہیں, 70-72 سال ہو گئے ہیں, اور ہمارے ملک میں ہم بلیو کرتے ہیں کہ باہر سے چیزیں منگائیں خریدیں. ابھی بھی کیا ہو رہا ہے, ابھی بھی یہی ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو چیزیں پاکستان میں بن رہی ہیں اس کی امپورٹ نہیں ہونی چاہیے, بین ہونی چاہیے, جبھی آپ کا ملک ترقی کر سکتا ہے نا. تو ابھی وینٹیلیٹر بنائے ہیں انہوں نے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور پرائم منسٹر نے اس کا افتتاح بھی کیا ہے. وہ فواد چودھری نے یہ اپنا منسٹر جو ہیں انہوں نے یہ بنائے ہیں, اور انہوں نے کہا جی ہم انشاءاللہ ان کو ایکسپورٹ بھی کریں گے اور فارن ایکسچینج بھی بنائیں گے. تو یہ کوئی اتنا بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے وینٹیلیٹر بنانا, لیکن ہم لوگوں کا اس طرف کبھی دھیان ہی نہیں گیا. کیونکہ ہر اسپتال میں 8-10-12 ہوتے ہیں پڑے ہوئے بس, بڑے بڑے اسپتالوں میں, اور اس کو ایک ہوا بنا کے رکھا ہوا تھا. تو یہ بڑی اچھی پیش رفت ہے کہ پاکستان نے بنایا, اور یہ مطلب کوئی مذاق نہیں بنایا ہوا, ایکچوئل وینٹیلیٹر ہے. اور جو باہر کی پرائس ہے اس کی بلکہ 1/3 پرائس کے اوپر پاکستان نے بنایا ہے. ہمارے یہاں ٹیلنٹ بہت ہے, انٹلیکچوئلز ہیں لوگ, ہر چیز بنا سکتے ہیں. بلکہ کرونا وائرس کے حوالے سے بھی ریسرچ کر رہے ہیں لوگ, دوائیاں دیکھ رہے ہیں کون سی بنانی ہے, کیا کرنی ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو یہ ایک اچھی پیش رفت ہے, اینڈ وی شوڈ اپریشیٹ اینڈ کنگریچولیٹ دی گورنمنٹ فار پروڈیوسنگ وینٹیلیٹرس رادر دین ریلائنگ آن فارن ایڈ. تو یہ میرا خیال ہے کہ اس کو مطلب یہ ہے کہ عام کرنا چاہیے, بلکہ ہر اسپتال میں چھوٹا ہو یا بڑا ہو وینٹیلیٹر کا پروویژن ہونا چاہیے, اور اچھی پیش رفت ہے. آپ سے آخری سوال پوچھوں گی اس پروگرام میں, آپ کے خیال سے اس کورونا وائرس کو مات دینے کے لیے, اس پہ کنٹرول کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے ہمیں, عوام کو بھی اور حکومت کو بھی؟ آپ کے لحاظ سے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے ملک کو؟ میرا میسج تو یہی ہے کہ دیکھیں یہ ایک بہت ہی خطرناک وبا ہے جو کہ کنٹیجس ہے. کنٹیجس کا مطلب ہے کہ ایک دوسرے سے آگے پھیلتی جاتی ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں. جو باہر سے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن سے ہمیں انسٹرکشنز آتی ہیں ان کو ہم پھر ٹرانسلیٹ کر کے پھر آگے اپنے ڈاکٹرز کو دیتے ہیں, اپنے ملک میں اس کو کرتے ہیں. تو گورنمنٹ اگر کنسیشن دے رہی ہے لاک ڈاؤن کا تو اس کو پلیز ڈونٹ مس یوز اٹ, ٹھیک ہے. تو جو اس کے ساتھ لاک ڈاؤن ریلیکسیشن اگر دے رہی ہیں, آپ جو ایس او پیز گورنمنٹ بنا کے آپ کو دے رہی ہے اس کو ضرور فالو کریں. اور جیسے انہوں نے کہا ہے کہ جب بھی آپ گھر سے باہر جاتے ہیں تو ماسک ضرور پہنیں. اب تو سستے ہو گئے ہیں, ابھی تو بہت مہنگے ہو گئے تھے, ابھی تو ڈیڈ چیپ ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. اور یہ نہیں کہ ایک ہی ماسک لگا لیں اور پورا 15 دن چلاتے رہیں, نہیں, وہ 2-1 دن کے بعد اس کو چینج کرتے ہیں. تو اگر ہم صحیح ایس او پیز فالو کریں گے, دیکھیں کوئی بھی انسٹرکشن جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے جب تک عوام اس کو کوآپریٹ نہیں کریں گے, اس کے اوپر عمل نہیں کریں گے, تو حکومت کی تمام تدابیر, تمام انسٹرکشن جو ہیں وہ بے معنی ہو کے رہ جاتی ہیں. اور پھر اگر جب حکومت عوام پہ سختی کرتی ہے تو وہ بھی ایک شور مچنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن ہمیں اپنی زندگی کے لیے, اپنے بچوں کی زندگی کے لیے اور دوسرے لوگوں کی زندگی کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو حکومت انسٹرکشن دیتی ہے ایس او پیز کے حوالے سے, اس کے حفاظتی اقدامات کے حوالے سے, اس کے اوپر پوری طرح عمل کریں,
تو یقیناً ہم اس کو کم بھی کر سکتے ہیں اور اس وبا سے بچ سکتے ہیں. اور خاص طور پر میں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے مویشی منڈی میں جانا ہے، خرید و فروخت کرنی ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ساتھ بچوں کو نہ لے کے جائیں اور سخت احتیاطی تدابیر کریں، اور امید ہے کہ اس سے ہماری جان جلدی چھوٹ سکتی ہے. انشاءاللہ. ٹھیک ہے کرنا صاحب، آپ کے اتنے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، اور آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اسی کے ساتھ اللہ حافظ. جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا ہمارے پروگرام کا آخری سیگمنٹ پاکستان دس ویک، اور آپ نے جانا کہ پاکستان بھر میں گزشتہ ہفتے جو ہوا، کاروبار کس طرح رہے، کاروبار کا اتار چڑھاؤ کس طرح رہا، ڈالر کا کیا ریٹ رہا، کورونا وائرس کے کیسز میں، اموات میں جو ہے وہ پاکستان کے ریشو میں جو ہے وہ بہتری آئی ہے یا نہیں آئی ہے، یہ سب چیزیں جو ہے آپ نے ہمارے اس سیگمنٹ میں جانی. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے ویدر کی جو اپڈیٹس ہیں پاکستان کے ہر شہر سے، ہر صوبے سے جو ہے وہ تفصیل کے ساتھ آپ نے جانا کہ موسم کا کیا حال رہا اور کیا آئندہ دنوں میں ہونے والا ہے موسم کا. تو یہ سب جانا ہمارے سیگمنٹ میں آپ نے. تو اسی آخری سیگمنٹ کے ساتھ جو ہے ہمارے پروگرام کے وقت کا یہاں اختتام ہوتا ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمارا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا ہمیشہ کی طرح. اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجئے، جو چیزیں آپ دیکھنا چاہتے ہیں، جو چیزیں آپ چاہتے ہیں کہ ہم وہ شامل کریں اپنے پروگرام میں، جو کھانا آپ پکوانا چاہتے ہیں، رینا عرفان سے جو آپ غزلیں اور گیت سننا چاہتے ہیں، ہمیں پلیز جو ہے وہ آگاہ کیجئے اور ہمیں فیڈ بیک سے ضرور جو ہے وہ آگاہ کریں تاکہ ہم اس پہ امپلیمنٹ کر سکیں. تو ناظرین، یہ تھا آج کے ہفتے کا ہمارا پروگرام، اور اس میں جانا آپ نے ہمارے جو اسپیشل گیسٹ تھے. ہمارے سٹارٹنگ میں فرسٹ ہمارا جو سیگمنٹ تھا ایکسپرٹس کے انٹرویو کا، اس میں ہمارے ساتھ موجود تھے کرنل مختار بٹ صاحب، جنہوں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان میں عید الاضحیٰ جو آنے والی ہے اس کے لیے کیا حکومت کر رہی ہے، منڈیاں کس طریقے سے لگیں گی، کیا SOPs ان پہ عمل کیے جائیں گے، اور کورونا وائرس کو آگے کنٹرول کرنے کے لیے حکومت کیا پلانس بنا رہی ہے. یہ سب جانا آپ نے. رینا عرفان سے خوبصورت آپ نے غزلیں سنی اور اپنا موڈ اور اپنا دن جو ہے وہ بہت اچھا کیا. آپ نے سبابہ سے مزے کیا، آپ نے کوکنگ سیکھی اور یوگا دیکھا، آپ نے پاکستان دس ویک دیکھا، آپ نے ٹاپ اسٹوریز ان کینیڈا دیکھا، اور انفارمیشنز کے ساتھ ساتھ انٹرٹینمنٹ بھی آپ کو ملا، اور کیا چاہیے. تو اسی کے ساتھ اس ہفتے میں اجازت لیتی ہوں آپ سے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.